बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अब बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। पहली बहुत बड़ी खबर कि रूस ने एक नाटो इत्तहादी मुल्क के ऊपर हमला कर दिया है। जी नाज़रीन, ये हमला किस नौइयत का था जिसके बाद कशीदगी में बेतहाशा इजाफा हो गया है? क्या ये एक बहुत बड़ी जंग छिड़ने जा रही है? इसकी तमाम तर तफसीलात आज के वीलॉग में आप जान पाएंगे। जबकि दूसरी बड़ी खबर नाज़रीन, भारत को दूसरे दिन भी बहुत बड़े बड़े झटके लगे हैं। खुद इनके स्टेट ऑफ द आर्ट हथियार ब्रह्मोस मिसाइल ने खुद भारत को ही निशाना बना दिया। बड़ी तबाही की खबरें, इसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है और वो खबर भी खास तौर पे बड़ी अहम है कि नेतन्याहू जो है उसको जो ये अमेरिकन पार्लियामेंट है उससे खिताब बड़ा महंगा पड़ गया। इसकी तमाम तर तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि रूस और यूक्रेन के दरमियान जो जंग जारी है उसमें किसी वक्त कोई भी जरा सी गलती वो एक तीसरी आलमी जंग को हवा देने का बायस बन सकती है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि 50 के करीब ममालिक तकरीबन 5 लाख फौज लेकर रूस को घेरे में लिए हुए। नाटो अफवाज ने तकरीबन नाज़रीन 5 लाख फौज को मुख्तस किया है रूस के साथ एक बड़े स्केल की जंग लड़ने की सूरत में। तो ऐसे हालात के अंदर रूस की जानिब से डेफिनेटली कोई इस तरह की गलती नहीं की जाएगी। रूस और यूक्रेन जो हैं वो नाज़रीन इस वक्त ऐसे स्टेज पे पहुंच चुके हैं कि व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जो कि प्रेसिडेंट है यूक्रेन के, उनको ये लग रहा है कि यूरोप जो है वो उन्हें अमेरिका उनको धोखा दे रहा है। अभी तक जो उन्होंने उनको पैसे देने के लिए कहे थे वो तो उनको दिए नहीं और उनसे जो है वो डिमांड ये की जा रही है कि वो हराएं। उन्होंने कहा हमारी बस हो चुकी है। अब वो चाहते हैं कि किसी भी तरीके से जंग जो है उसको बंद किया जाए। रूस ने 3 नुकाती एजेंडा पेश किया है जंग बंदी और मामलात को हल करने के लिए। वो उन्होंने कहा कि जहां पे रूसी अफवाज है यहीं पे रुक जाएंगी और फिर जो है वो दूसरी शर्त उन्होंने ये रखी है कि जो यूक्रेन है वो नाटो का इत्तहादी नहीं बनेगा और इसके अलावा जो है वो जो उनके एसेट्स जो हैं वो मुंजमद किए गए हैं उनको रिलीज किया जाएगा। तो ये 3 शराइत रूस ने रखी इस मामले को हल करने के लिए, जो बज़ाहिर कोई इतनी टफ नहीं है। लेकिन अमेरिका नहीं चाहेगा क्योंकि अमेरिका चाहता है कि रूस की ताकत को तोड़ा जाए, क्योंकि हालिया अरसे के दौरान रूस ने नाज़रीन अमेरिका को नथ डाल दी है। अमेरिका को किस महाज पे उन्होंने नहीं पकड़ा, अमेरिका को उसके घर में जाके इन्होंने घुस के वहां पे चैलेंज किया है। क्यूबा के अंदर ये पहुंचे और वहां पे जाके इन्होंने उनको चैलेंज किया है। और तो और नाज़रीन, जिस भी महाज के ऊपर अमेरिका लड़ रहा है, अमेरिका के मद्दे मुकाबले आपको रूस नजर आएगा। तो ये नाज़रीन इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। और उसके बाद हुआ क्या है कि इन हालात में ही एक खबर ये आ रही है कि नाटो के इत्तहादी मुल्क नाज़रीन रोमानिया में हमला हुआ है और ये हमला किया गया है रूस की जानिब से। और नाज़रीन ये ईरानी साख्ता शाहिद ड्रोन था जो कि हिट किया गया। टाउन ऑफ प्लोरो इनका एरिया है। सुबह 10 बजे की हमला हुआ जिसमें बताया ये जा रहा है कि काफ़ी लोग जो है उसमें हलाक और ज़ख्मी हुए हैं। और जो इस नाटो इत्तहादी मुल्क के ऊपर ये अटैक है, ड्रोन अटैक है। और इसमें यह भी कहा जा रहा है कि रूस की जानिब से जानबूझकर ये अटैक नहीं किया गया। कुछ तज्जिया निगार ये कह रहे हैं कि ये जानबूझ के हमला नहीं किया गया। डेफिनेटली जब मामलात आपके बेहतर हो रहे हो तो आप क्यों इस जंग को बढ़ाना चाहेंगे। तो उन्होंने कहा कि ये जो है इस्माइली इलाका है यूक्रेन का, उसके ऊपर होने वाला हमला था जो कि टेक्निकल फॉल्ट की वजह से ये रोमानिया के एरिया के अंदर हिट कर गया और उस वजह से वहां पे नुकसान हुआ है। बहरहाल नाज़रीन, अभी नाटो की जानिब से कोई रिएक्शन इसका नहीं दिया गया, लेकिन इससे कशीदगी में इजाफा जरूर हो गया कि इसको रूस की जानिब से एक मैसेज भी समझा जा रहा है कि रूस ने एक मैसेज दिया है रोमानिया को और आसपास के ममालिक को कि हमारी कैपेबिलिटी क्या है, हम क्या कर सकते हैं। तो ये इस वक्त मामलात हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि एक और बड़ी खबर है और ये बहुत बड़ी खबर हमारे हमसाया मुल्क भारत से है। भारत नाज़रीन दुनिया का गैर जिम्मेदार तरीन मुल्क है। एक तो आपको पता है पूरी दुनिया के अंदर दहशत गर्दी को फरोग देना, उसके बाद हथियारों की दौड़ में खित्ते के अंदर जो है वो उसने पूरा बजट अपना जो है वो बड़ी तादाद में उन्होंने बड़ी मिकदार के अंदर उसका हिस्सा रखा होता है दिफा का, जिसमें वो तैयारे हैं, उसके बाद ड्रोन्स हैं और पता नहीं क्या क्या टेक्नोलॉजी इकट्ठी करता रहता है।
اور مقابلہ اس کا کیا ہوتا ہے چائنا اور پاکستان کے ساتھ. اور پاکستان ناظرین اپنے جو ہے وہ فائنینشیل معاملات کی وجہ سے بھی یا ویسے بھی پاکستان بیرونی ہتھیاروں کی بجائے کوشش کر رہا ہے کہ وہ خود ڈیولپ کرے, اور پاکستان کو اس میں الحمدللہ بہت حد تک کامیابی بھی ملی ہے, جس کی تازہ ترین مثال پاکستان کی JF-17 تھنڈر طیارے ہیں جن کا بلاک 1 2 3 یہ ریڈی ہو چکے ہیں. اب پاکستان جو ہے وہ ایک 5th جنریشن طیارے پہ کام کر رہا ہے اس کے ساتھ, ترکی کے ساتھ مل کر. تو پاکستان جو ہے وہ جب یہ اب دیکھتا رہتا پاکستان کہ جی یہ اپنی بڑی تیاری کر گیا, اور جب وہ کر لیتا تو اس کا کوئی کاؤنٹر جو ہے ایک دم تیار کیا جو ہے وہ چھوڑا جاتا ہے اور بھارت کے سارے ارادے ملیا میٹ ہو جاتے ہیں. اب ناظرین بھارت کو چونکہ شوق ہے بڑا اس چیز کا, اب کل آپ کو بتایا کہ ان کی INS برہما پترا جو ہے وہ ممبئی پورٹ کے اوپر تباہ ہوئی ہے, ڈاک کے اوپر کھڑی, اور اس کے بعد ناظرین اب جو خبریں آ رہی ہیں وہ کچھ ایسی ہیں. بتایا یہ جا رہا ہے, پہلے یہ کہا گیا جی کہ وہاں پہ جو ایک میزائل ٹیسٹ کرنے کی کوشش کی گئی اور اسی میں آگ لگی, وہ پھٹ گیا جس سے یہ تباہی ہوئی. اس سے ایک دن پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کا ایک نیوکلیئر پاور پلانٹ ہے, وہاں پہ آگ لگی تھی, اس کی کوئی اپڈیٹ اس کے بعد بھارت سے نہیں نکلی ہے. اور وہ جو اپڈیٹ آئی تھی ابتدائی طور پہ ناظرین اس کے بعد ان کو حذف کر دیا گیا, ختم کر دیا گیا, اور اس کے بعد سے ابھی تک کوئی اپڈیٹ انہوں نے دی نہیں ہے کہ اس ایٹمی پلانٹ کے اوپر کیا معاملات ہوئے تھے. بہرحال وہ ایک بالکل اس کو گول کر گئے, ابھی تک چیزیں جو ہیں وہ کلیئر نہیں ہے کہ کیا ہوا تھا. اس کے بعد ناظرین آج ایک بڑا ہوا ہے, بالاسور علاقہ ہے بھارت کا ناظرین, وہاں سے یہ ہوا کہ DRDO ان کا میزائل براموس ہے, وہ ناظرین آپ اندازہ لگائیں کہ وہ ٹیسٹ کے دوران پھٹ گیا. یعنی وہ میزائل فائر کیا, انہوں نے فائر کیا تو یہ میزائل فضا میں تھوڑی دیر کے لیے اڑا اور اڑ کر واپس آ کے اس نے ہٹ کر دیا اپنے ہی ایک بالاسور کے علاقے کے گاؤں کو, ان کے جو ٹاؤنز ہیں, دیہاتی آبادیاں ہیں ناظرین آس پاس کی, وہاں پہ بڑی تباہی اور ہلاکتوں کی اطلاعات مل رہی ہیں. یہ ہے بھارت کی اصلیت, یہ ان کی کیپیبلٹی. لوگ اب ان کو اپنے ہتھیار دینے سے ڈرتے ہیں کہ ان کو ہتھیار دیں گے تو یہ ہمارے ہتھیاروں کو بدنام کریں گے. تو یہ ناظرین اس وقت بھارت کے اندر ہوا ہے. بھارت میں اس سے پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ متعدد مرتبہ اس طرح کی چیزیں وقوع پذیر ہو رہی ہیں. ابھی لیٹسٹ چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں جو 3-4 دن کے اندر ہوئی ہیں. میزائل جو ہے لانچ کے دوران جو ہے انہوں نے اپنا برہما پترا جو ہے اس کو تباہ کروا دیا. اس کے بعد ناظرین دیگر, اور اس کے بعد ناظرین آپ کو پتا ہے کہ بھارت کے جو اس طرح کے حادثات کی ایک بڑی لمبی تاریخ ہے, اور ان کی ایک $3 بلین کی 3 ارب ڈالر کی ناظرین ایک ایٹمی آبدوز تھی, اور اس کا دروازہ جو ہے وہ کھلا چھوڑ دیا تھا انہوں نے, اور اس میں پانی گھس گیا اور وہاں پہ بڑی تباہی مچ گئی تھی, اور وہاں پہ بڑا نقصان ہوا تھا. ان کا فوج آتش زدگی ہو گئی تھی, ان کے نیوی کے آفیسر اور جوان بھی مارے گئے تھے وہاں پہ. تو اس کے بھی معاملات انہوں نے پھر گول کر دیے تھے, کوئی اطلاعات نہیں آئی تھی. تو اس طرح کی غیر ذمہ داری کی حرکتیں یہاں پہ کی جاتی ہیں. اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی خبر ہے, اور یہ ہے نیتن یاہو کے امریکی جو پارلیمنٹ سے خطاب کے حوالے سے. جو ایک سینیٹر ہے ناظرین, ان کا نام یہ خاص طور پہ بڑے اہم ہیں وہاں پہ جو امریکی سینیٹر ہیں, اور انہوں نے یہ برنی سینڈرز ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ یہ پہلا موقع ہوگا امریکی تاریخ میں کہ ایک جنگی مجرم عالمی عدالت کا وہ پارلیمنٹ سے خطاب کرے گا. اس وقت بڑی تعداد کے اندر لوگ وہ ہیں جنہوں نے نیتن یاہو کی تقریر کا بائیکاٹ کر دیا. اور اس کے بعد ناظرین کانگریس میں جب وہ نیتن یاہو آئے تو اس وقت کیا ہوا کہ جو امریکی یہودی ہیں, یہ کرسچنز کی بات نہیں کر رہا, امریکی یہودیوں نے اتنے بڑے پیمانے پہ وہاں پہ پروٹیسٹ کیا, سیز فائر غزہ, اور اس کے بعد انہوں نے بہت ایگریشن اور امریکہ کے خلاف بھی نعرے لگائے کہ امریکہ آخر کر کیا رہا ہے. امریکہ کی جانب سے اس جنگی مجرم کو گرفتار کرنے کی بجائے اس کو جو ہے وہ عزت اور احترام دیا جا رہا ہے. تو یہ ناظرین اس وقت وہاں پہ چل رہا ہے. تو نیتن یاہو کی جو عزت افزائی ہے وہ یہ کہ یہاں اس وقت جو ان کی نائب صدر ہیں کملا ہیرس, ان تک نے جو ہے وہ کہا کہ ہم ان کی جو تقریر ہے اس میں شامل نہیں ہوں گے, اس خطاب کو نہیں سنیں گے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. نیتن یاہو اس وقت کچھ اہم کامیابیاں حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے, لیکن امریکہ کے حالات اس وقت بالکل ایسے نہیں ہیں کہ وہ ان جنگوں کو مزید فیڈ کر سکیں, کیونکہ اپنے ان کے دیوالیہ ہونے کے چانسز کافی زیادہ ہو چکے ہیں. معیشت ان کا بیڑا غرق ہو رہا ہے. ڈی ڈالرائزیشن کی وجہ سے, پیٹرو ڈالر کا خاتمہ ہونے کی وجہ سے, رشین
جو اور چائنا کا جو نیا ورلڈ آرڈر ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو ایک نیا اتحاد بنا ہے، اس کی وجہ سے بھی امریکہ اب چیزوں کو پھیلانا نہیں چاہتا۔ دیکھیے اب آنے والے دنوں کے اندر کیا اس کے اثرات ہوتے ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔